लैलतुल क़द्र की दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। ऐ अल्लाह, आप बहुत मुआफ़ करने वाले हैं, मुआफ़ी को पसंद फरमाते हैं, बस मुझे भी मुआफ़ फरमा दीजिए। अगर किसी ने बगैर उज़्र और बीमारी के रमज़ान का एक रोज़ा छोड़ दिया, ख्वाह वो सारी ज़िंदगी रोज़ा रखता रहे, वो इसकी तलाफ़ी नहीं कर सकता। रमज़ान में 4 काम कसरत से किए जाएँ। 2 काम जिनसे अल्लाह राज़ी होते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह की कसरत, इस्तग़फ़ार ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा जाए। और 2 काम जो हर इंसान की ज़रूरत है, अल्लाह ताला से जन्नत का सवाल किया जाए और जहन्नम से पनाह मांगी जाए। तरावी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसने ईमान के जज्बे से और सवाब की नीयत से रमज़ान का रोज़ा रखा, उसके पहले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। और जिसने रमज़ान की रातों में क़याम किया, ईमान के जज्बे और सवाब की नीयत से, उसके पहले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। इतिकाफ़ के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमज़ान में आखिरी 10 दिन का इतिकाफ़ किया, उसको 2 हज और 2 उम्रे का सवाब अता होगा। दूसरी हदीस में है कि जिसने अल्लाह ताला की रज़ा जोई की खातिर 1 दिन का भी इतिकाफ़ किया, अल्लाह ताला उसके और दोज़ख के दरमियान ऐसी 3 खंदकें बना देंगे, हर खंदक का फासला मशरिक़ व मग़रिब से ज़्यादा होगा। रमज़ान में कुरान करीम का दौर और जो सखावत की जाए, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सखाब में तमाम इंसानों से बढ़कर थे और रमज़ान में आपकी सखावत बहुत बढ़ जाती थी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रमज़ान की हर रात में आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान करीम का दौर किया करते थे। रोज़ा की हालत में बेहुदा बातों मसलन ग़ीबत, बहतान, गाली गलौज, लानतान, गलत बयानी, तमाम गुनाहों से परहेज़ किया जाए, वरना सिवाय भूखा प्यासा रहने के कुछ हासिल ना होगा। अगर कोई दूसरा आकर नाशाइस्ता बात करे तो ये कह दे कि मैं रोज़ा से हूँ, क्योंकि रोज़ा ढाल है, जब तक कोई इसको फाड़े नहीं, और ये ढाल झूठ और ग़ीबत से फट जाती है। ये महीना गोया ईमान और अमाल को रिचार्ज करने के लिए आता है। रमज़ान अरबी का लफ्ज़ है जिसका उर्दू में मानी ही शिद्दत हरारत के हैं, यानी इस माह में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़ा की बरकत और अपनी रहमत खासा के ज़रिए अहले ईमान के गुनाहों को जिला देते हैं और उनकी बख्शिश फरमा देते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नक़ल करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जब रमज़ान आता है तो आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और एक रिवायत में है कि जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। और एक रिवायत में अबवाब जन्नत और अबवाब रहमत खोल जाने का जिक्र है। काज़ी अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि यह हदीस ज़ाहिरी मानों में भी मामूल हो सकती है, लिहाजा जन्नत के दरवाज़ों का खुलना, दोज़ख के दरवाज़ों का बंद होना और शयातीनों का कैद होना इस महीने की आमद की इत्तला और इसकी अज़मत और हुर्मत व फजीलत की वजह से है। शयातीन का बंद होना इसलिए हो सकता है कि वह अहले ईमान को वसवसों में मुब्तला करके ईमानी रूहानी एतबार से इज़ा ना पहुँचा सकें, जैसा कि दस्तूर ज़माने भी है कि जब कोई अहम मौका होता है तो खुसूसी इंतज़ामात किए जाते हैं। तमाम शरपसंदों को कैद कर दिया जाता है ताकि वो इस मौका पर कोई रखना और फितना पैदा ना करें, और हुकूमत अपने हिफाजती दस्तों को हर तरफ फैला देती है। यही हाल रमज़ान मुबारक में भी होता है कि शैतानों को कैद कर दिया जाता है, और इससे मजाजी मानी भी मुराद लिए जा सकते हैं, क्योंकि शैतान का उकसाना इस माह में कम हो जाता है, इसलिए गोया वो कैद हो जाती हैं। और ये भी मुमकिन है कि जन्नत के दरवाजे खोलने से मुराद ये हो कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर ताअत और इबादत के दरवाजे इस माह में खोल देता है। यही वजह है कि जो इबादतें किसी और महीने में आम तौर पर वाक़या नहीं हो सकती, वो अमूमन रमज़ान में बआसानी अदा हो जाती हैं, यानी रोज़े रखना, क़याम करना वगैरह। अलग़र्ज़ रमज़ान मुबारक की बड़ी फजीलत है। इसी वजह से कहा गया कि अगर लोगों को रमज़ान मुबारक की सारी फजीलतों और बरकतों का पता चल जाए तो वो तमन्नाएँ करें कि काश सारा साल रमज़ान हो जाए। रमज़ान मुबारक की बेशुमार खुसूसियतें हैं, जिनमें चंद एक ये हैं। साल भर के महीनों में रमज़ान मुबारक एक ऐसा महीना है जिसका जिक्र सराहत के साथ कुरान करीम में आता है, जैसा कि इरशाद इलाही है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआनु हुदन लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। रमज़ान वो मुबारक महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए रहनुमाई, हिदायत और हक़ को बातिल में तमीज़ करने का ज़रिया है। बस जो कोई ये मुबारक महीना पाए, उसे चाहिए कि वह इसके रोज़े रखे। इसी माह को शब कद्र लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर मुकम्मल कुरान करीम का नुज़ूल हुआ, जैसा कि इरशाद खुदाबंदी है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मतलुइल फ़ज्र। बिलाशुबा हमने कुरान को शब कद्र में नाज़िल किया, और आपको कुछ मालूम है कि शब कद्र कैसी चीज़ है। शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। इस रात में फरिश्ते और रूह अपने रब के हुक्म से हर मामला लेकर हाजिर होते हैं। ये रात सरासर सलामती है, वो यानी इसकी खैर व बरकत सुबह तुलू फजर तक रहती है।
گویا رمضان اور قرآن کریم دونوں کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ قرآن رمضان میں آیا تو رمضان کا تذکرہ قرآن میں آیا۔ اس لیے بعض علماء فرماتے ہیں رمضان اور قرآن کا جسم اور روح کا سا تعلق ہے، رمضان جسم ہے اور قرآن روح ہے۔ ماہ سیام تیرا کیوں نہ ہو احترام کہ نازل ہوا تجھ میں اللہ کا کلام۔ اس لیے ہمارے اکابر نے رمضان میں روزہ اور تراویح کے بعد قرآن کریم کی تلاوت کو سب سے بہتر عبادت قرار دیا۔ رمضان کی ہر رات ایک منادی اعلان کرتا ہے، اے خیر کے طالب آگے بڑھ اور اے شر کے طالب رک جا، یعنی خیر کے متلاشی اللہ تعالیٰ کی رضا والے کاموں میں مشغول ہو اور اس کی نافرمانی اور گناہوں سے باز آ جا۔ یہی وجہ ہے کہ اس کا اثر اور ظہور ہر آدمی اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے۔ رمضان میں اہل ایمان کا عموماً رجحان اور میلان نیکیوں اور عبادات کی طرف زیادہ ہو جاتا ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ممبر کے قریب ہو جاؤ۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ممبر سے قریب ہو گئے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر کے پہلے درجہ پر قدم مبارک رکھا تو فرمایا آمین۔ جب دوسرے پر قدم مبارک رکھا تو پھر فرمایا آمین۔ جب تیسرے پر قدم مبارک رکھا تو پھر فرمایا آمین۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ سے فارغ ہو کر نیچے اترے تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آج آپ سے ممبر پر چڑھتے ہوئے ایسی بات سنی جو پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت جبرائیل علیہ السلام میرے سامنے آئے۔ جب پہلے درجہ پر میں نے قدم رکھا تو انہوں نے کہا، ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان مبارک کا مبارک مہینہ پایا پھر بھی اس کی مغفرت نہ ہوئی۔ میں نے کہا آمین۔ پھر جب میں دوسرے درجہ پر چڑھا تو انہوں نے کہا، ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہو اور وہ درود نہ بھیجے۔ میں نے کہا آمین۔ جب میں تیسرے درجے پر چڑھا تو انہوں نے کہا، ہلاک ہو وہ شخص جس کے سامنے اس کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پائے وہ ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ میں نے کہا آمین۔ رمضان المبارک ایک ایسا مہینہ ہے کہ اس میں ایک انسان کوشش کرے تو ایک رمضان سارے گناہ بخشوانے کے لیے کافی ہے۔ جو شخص رمضان کے روزے رکھے اور یقین کر کے رکھے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام وعدے سچے ہیں تو وہ تمام اعمال حسنہ کا بہترین بدلہ عطا فرمائے گا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے رمضان میں قیام کرے گا، یعنی تراویح اور نوافل وغیرہ پڑھے گا، اس کے پچھلے اور اگلے سب صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ایمان اور احتساب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام وعدوں پر یقین کامل ہو اور ہر عمل پر ثواب کی نیت اور اخلاص و رضا الہی کا حصول پیش نظر ہو۔ دین کے جتنے ارکان ہیں وہ طاقت پیدا کرتے ہیں، یعنی ایک عبادت دوسری عبادت کے لیے معاون و مددگار اور تقویت کا باعث بنتی ہے۔ اسی طرح رمضان کا روزہ سال کے پورے 11 مہینے کی عبادت کے لیے طاقت پیدا کرتا ہے۔ روزہ کی وجہ سے دوسری عبادات کی ادائیگی کا ذوق شوق پیدا ہوتا ہے اور توانائی ملتی ہے۔ اگر فرض روزہ کے تمام تقاضوں کا لحاظ رکھا جائے تو اس کا اثر پورے 11 مہینوں پر پڑے گا اور روزہ دار کی زندگی میں ایک نمایاں تبدیلی ہوگی۔ روزہ جن چیزوں سے معمور کیا گیا اس کا لحاظ رکھا جائے، روزہ کا منشا یہ معلوم ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوا جائے، یعنی روزہ کے ساتھ ساتھ تراویح، اشراق، چاشت، اوابین، صلاۃ الحاجت، صلاۃ التسبیح، تلاوت قرآن، اللہ تعالیٰ کا ذکر، صدقہ خیرات، عشر اخیر کے اعتکاف کی کوشش، شب قدر کی تلاش اور دعاؤں کی کثرت کا معمول بنایا جائے اور جتنا ہو سکے ان پر عمل کیا جائے۔ اس ماہ میں غریبوں، یتیموں، بیواؤں اور مسکینوں کے ساتھ اثار اور ہمدردی کا معاملہ کیا جائے، ان پر سخاوت کی جائے۔ یہ اس لیے کہ ایک تو ان کا حق ہے اور دوسرا اس لیے کہ صدقہ خیرات کرنے سے ممکن ہے کہ اللہ کے کسی بندے کا دل خوش ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور ہمارا مقصد پورا ہو جائے۔ یا ہو سکتا ہے کہ ہماری عبادت، ہماری تلاوت، ہماری نمازوں میں کوئی کمی رہ گئی ہو یا اس قابل نہ ہو کہ وہ قبولیت کا مقام حاصل کر سکیں، تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرما لیں۔ اس لیے اس ماہ میں ہمیں پوری طرح خیرات و صدقات کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ بہرحال اس کی عظمتوں، برکتوں اور خصوصیت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی حرمت کا پورا لحاظ رکھے کہ رمضان اللہ تعالیٰ کا شاہی مہمان ہے جو ہمارے پاس بوجھ بن کر نہیں، رحمت کی موج بن کر آتا ہے، اس لیے اس کے منافی کوئی کام نہ کریں۔ علماء نے لکھا ہے کہ ایک یہودی نے اپنے بیٹے کو رمضان کے دن میں کھاتے دیکھا تو اسے مارا کہ تو نے اس کی حرمت کو باقی نہ رکھا۔ کہتے ہیں کہ پھر اسی ہفتہ اس کا انتقال ہو گیا تو شہر کے کسی عالم نے خواب میں دیکھا کہ وہ جنت میں ہے۔ تعجب سے پوچھا، میاں تم یہاں کیسے؟ تو اس نے کہا، جب میری موت کا وقت آیا تو حرمت رمضان کی وجہ سے مجھے کلمہ پڑھا کر مشرف با اسلام کر دیا گیا اور الحمدللہ میرا خاتمہ ایمان پر ہوا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں رمضان مبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری تمام عبادات کو قبول فرمائے اور آخرت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی طفیل جنت الفردوس نصیب فرمائے، آمین۔